बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर शाहिद रज़ा आपको वेलकम कहता हूँ। आज हम मेमोरी के बारे में बात करेंगे और टाइप्स ऑफ मेमोरी को देखेंगे। देखिए, साइकोलॉजिस्ट डिफ़ाइन करते हैं मेमोरी को एक प्रोसेस, ऐसा प्रोसेस कि जिसमें इंफॉर्मेशन को एनकोड किया जाता है और उसको स्टोर किया जाता है और फिर ज़रूरत के वक्त जब इस्तेमाल में लाना होता है तो उसको रिट्रीव किया जाता है। ये सारा प्रोसेस मेमोरी कहलाता है। एटकिंसन एंड शिफ्रिन मल्टी स्टोर मॉडल ऑफ मेमोरी जो है, इसके मुताबिक 3 तरह से इसको तकसीम किया गया है मेमोरी को। तो आइए इसको देख लेते हैं। सबसे पहले सेंसरी मेमोरी आती है, फिर शॉर्ट टर्म मेमोरी आती है और फिर लॉन्ग टर्म मेमोरी आती है। तो ये 3 तरह से इसकी तकसीम यानी दर्जाबंदी की गई। जो सेंसरी मेमोरी है, नाम से आपको पता चल रहा होगा कि इसमें सेंसेस के थ्रू जो इन्फॉर्मेशन आती है वो फ्यू सेकंड्स के लिए, चंद सेकंड के लिए इंसान देखता है और फिर उसके ऊपर अगर गौर नहीं करता ज़्यादा तो वो ख़त्म हो जाती है। इसमें विजुअल इमेजेस भी हैं, इसमें ऑडिटरी भी है, यानी आप सुनते भी हैं, या कोई चीज़ आपने चख ली है या कोई चीज़ आपने फील की है, तो वो चंद सेकंड के लिए, फ्यू सेकंड्स के लिए उसको आप देखते हैं, सुनते हैं, चखते हैं, फील करते हैं, टच करते हैं। और फिर अगर उसके ऊपर ज़्यादा आप गौर नहीं करते, उसकी रेपिटेशन नहीं करते, ज़्यादा तवज्जो नहीं देते, तो वो चीज़ वो जो मेमोरी में होती है चंद सेकंड में वो ख़त्म हो जाती है। यानी हम अपने हवासे खमसा के ज़रिए, सेंसेस के ज़रिए चीज़ों को चंद सेकंड के लिए रखते हैं, तो ये कहलाती है सेंसरी मेमोरी। और इसको भी फर्दर इसको डिवाइड किया गया आइकॉनिक मेमोरी और फिर एक्विक मेमोरी। आइकॉनिक मेमोरी जैसे मैं बात कर रहा था कि विजुअल इमेजेस हैं, कोई चीज़ देखी है आपने, आप घर से निकले हैं, कोई बिल्डिंग देख ली है, आपने सड़क पे जाते हुए किसी बाइक वाले को देख लिया, कार वाले को देख लिया, चलते हुए राहगीर को देख लिया आपने, या आप जा रहे हैं तो आपने कोई बोर्ड देख लिया जो लगा हुआ था रास्ते में, चंद सेकंड के लिए आपने उसको देखा और ज़्यादा तवज्जो नहीं दी और वो चीज़ देखने के बाद वो जहन से निकल गई। इसी तरीके से आप जा रहे हैं और कोई चीज़ आप सुन लेते हैं रास्ते में, कोई म्यूज़िक लगा हुआ है, कोई और चीज़ लगी, किसी की आवाज़ है, किसी को कोई बुला रहा था, कोई शोर था, चंद सेकंड के लिए एक आवाज़ आपके कान तक आई और फिर टकराई और ख़त्म हो गई, आपने तवज्जो नहीं दी, वो चली गई। तो फ्यू सेकंड्स के लिए जो मेमोरी सेंसेस के थ्रू आप रखते हैं और फिर उसके ऊपर अगर तवज्जो नहीं देते तो वो ख़त्म हो जाती है, तो ये सेंसरी मेमोरी कहलाती है। यानी इसका दौरानिया अगर बात करें तो वेरी शॉर्ट पीरियड, यानी चंद सेकंड तक होता है। दूसरा आता है शॉर्ट टर्म मेमोरी। शॉर्ट टर्म मेमोरी को वर्किंग मेमोरी भी कहा जाता है और ये इंफॉर्मेशन को जो एक्सपर्ट्स हैं उनके मुताबिक 15 से 30 सेकंड्स तक स्टोर करती है। यानी कोई भी इंफॉर्मेशन जो आपके पास आई है वो 15 सेकंड से लेकर 30 सेकंड तक आप रख सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। और आइटम्स की बात करें तो 5 से 9 आइटम्स जो है वो स्टोर कर सकते हैं। और ये साइकोलॉजिस्ट हैं जिनका नाम है जॉर्ज मिलर। इन्होंने बताया कि 7 + -2, यानी उसमें 2 ऐड करें तो 9 बन जाएंगे आइटम, और अगर माइनस करें तो फिर 7 - 2 5 बन जाएंगे। तो अप्रॉक्सीमेटली 5 to 9 आइटम्स जो है वो आप स्टोर कर सकते हैं एट ए टाइम। यानी जब कोई शख्स आपको फ़ोन नंबर अपना बता रहा होता है तो उस फ़ोन नंबर को आप रिपीट करते हैं और उसको याद कर लेते हैं, रिमेंबर कर लेते हैं। तो इसीलिए फ़ोन नंबर जो आप देखते हैं डिफरेंट चंक्स में होता है। तो पहले 4 डिजिट्स आते हैं, उसके बाद 7 आते हैं। तो ये 2 चंक इसीलिए बनाए गए हैं कि कोई भी फ़र्द, उसका जो मेमोरी का सिस्टम है उसमें 7 + -2 यानी 5 से 9 तक आइटम्स को जहन नशीन कर सकता है। तो इसकी अगर रिहर्सल ना की जाए तो ये भी चली जाती है 15 से 30 सेकंड के दरमियान। लेकिन अगर कोई भी इंफॉर्मेशन है उसको आप रिपीट करते हैं, रिहर्सल करते हैं, बार बार दोहराते रहते हैं, तो फिर ये फर्दर आगे ट्रांसफ़र हो जाती है नेक्स्ट जो इसकी टाइप है लॉन्ग टर्म मेमोरी में। और जहाँ तक इसका दौरानिया है शॉर्ट टर्म मेमोरी का, वो भी लिमिटेड होता है, जैसे हम बात कर रहे थे। और अगर इसको रेपिटेशन ना की जाए और दोहराया ना जाए, रिहर्सल ना की जाए किसी भी इंफॉर्मेशन की जो आपके पास आई है, तो वो ख़त्म हो जाती है, आगे ट्रांसफ़र नहीं होती लॉन्ग टर्म मेमोरी में। तो तीसरा जो इसका हिस्सा है, जो टाइप है, उसे लॉन्ग टर्म मेमोरी कहते हैं। ये फाइनल और मोस्ट परमानेंट स्टेज ऑफ मेमोरी है और इसमें आप किसी भी इंफॉर्मेशन को कई दिनों तक जहन नशीन कर सकते हैं, रख सकते हैं, कई महीनों तक रख सकते हैं,
اور ایون کہ لائف ٹائم بھی رکھ سکتے ہیں. بہت ساری میموریز ایسی ہوتی ہیں, بہت سارے چیزیں ایسی ہوتی ہیں پوری زندگی آپ نہیں بھولتے. تو لانگ ٹرم میموری کی کیپیسٹی بہت زیادہ ہوتی ہے, اٹس ہیوج کیپیسٹی, نہ ختم ہونے والی. اس میں جو کچھ آپ لرن کر رہے ہیں, جو آپ کے ایکسپیرینسز ہیں, آپ کے تجربات ہیں, آپ کی پریکٹسز ہیں, یہ سارے کی ساری چیزیں آپ یاد رکھتے ہیں. جیسے اس کی بھی ٹائپس ہیں لانگ ٹرم میموری کی. ایک کو ایکسپلسٹ میموری کہتے ہیں اور دوسرے کو امپلسٹ میموری کہا جاتا ہے. ایکسپلسٹ ڈیکلریٹو میموری ہوتی ہے, یعنی یہ کانشیس میموری ہے. کانشیس میموری کا مطلب یہ ہے کہ جو چیزیں بھی آپ یاد رکھتے ہیں اس کو ڈیلیبریٹلی ریکال کرتے ہیں, آپ کو ریکال کرنا پڑتا ہے اس کے حوالے سے. اس کی بھی فردر 2 ٹائپس ہیں, ایپیسوڈک میموری ہے اور سیمنٹک میموری. ایپیسوڈک میموری وہ ہے جس میں پرسنل ایکسپیرینسز آپ کے ہوتے ہیں, ذاتی تجربات, یہ کچھ ایونٹس ہیں, آپ کی لاسٹ برتھ ڈے ہے اس کو آپ یاد رکھتے ہیں, یہ ایپیسوڈک ہے. دوسرا سیمنٹک ہے جس میں فیکٹس کو یاد رکھا جاتا ہے, جس میں جنرل نالج ہے, ایسی چیزیں جو جنرل نالج سے ریلیٹڈ ہیں وہ یاد رکھی جاتی ہیں. جیسے ہم کہیں کہ اسلام آباد از دا کیپٹل سٹی آف پاکستان, تو یہ جو آپ فیکٹس اور جنرل نالج کے بارے میں بات کر رہے ہیں یہ سیمنٹک میموری ہے, اور یہ بھی ایکسپلسٹ میموری کے انڈر آتی ہے, جس میں آپ چیزوں کو ڈیلیبریٹلی ریکال کرتے ہیں, یاد رکھتے ہیں. دوسرا امپلسٹ جس کو نان ڈیکلریٹو میموری بولتے ہیں, اور یہ آن کانشیس میموری ہوتی ہے. آن کانشیس میموری کا مطلب یہ ہے کہ سکلز اور ہیبٹس جو کچھ آپ کر رہے ہیں آٹومیٹکلی آپ کو یاد ہوتی جا رہی ہیں چیزیں, اس میں آپ کو زور نہیں لگانا پڑتا یاد کرنے کے لیے, یہ یاد رہ جاتی ہیں. مثلا ڈرائیونگ, آپ ہر وقت جو ہے وہ یاد نہیں کرتے کہ آپ نے ڈرائیونگ کیسے کرنی, گیئر کیسے لگانا ہے, ریس کیسے دینی ہے, بریک کیسے لگانی ہے, یہ آپ کو یاد کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی. آپ یہ یاد ہوتا ہے آپ کو, آپ ڈرائیونگ کرتے رہتے ہیں. تو یہ امپلسٹ میموری کہتے ہیں اسے, نان ڈیکلریٹو. یا آپ ٹائپنگ کرتے ہیں تو ایک دفعہ سیکھ جاتے ہیں تو پھر کرتے رہتے ہیں. اسی طرح سوئمنگ کرتے ہیں یا کوئی بھی آپ کام کرتے ہیں زندگی میں جو عام روٹین میں آپ کرتے رہتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو یاد رکھنے کی ضرورت نہیں پڑتی. تو یہ امپلسٹ میموری کہلاتی. اب ہاؤ میموری ورکس, کیسے کام کرتی ہے, اس کو مختصراً دیکھتے ہیں. جو 3 چیزیں ہم نے شروع میں ڈسکس کی تھی, اس کا پروسیس ہوتا ہے انکوڈنگ کا, پھر اسٹوریج کا, پھر ریٹریول کا. انکوڈنگ کا مطلب یہ ہے کہ ٹیکنگ دا انفارمیشن, آپ جو بھی انفارمیشن آ رہی ہے اس کو لے رہے ہیں, اس کو تھرو سینسز آپ لے رہے ہیں, ٹیکنگ انفارمیشن, یہ انکوڈنگ کہلاتا ہے. پھر ہوتا ہے اسٹوریج, یعنی اس کو آپ پھر اسٹور کرتے ہیں شارٹ ٹرم میموری میں, یا پھر اس کو ریہرسل کرتے ہیں تو پھر لانگ ٹرم میموری کا حصہ بناتے ہیں. اور تیسرا ہوتا ہے اس میں ریٹریول, یعنی جب آپ کو ضرورت پڑتی ہے اس کی تو پھر آپ اس کو ریٹریو کرتے ہیں. یعنی اسے کہتے ہیں برنگنگ اٹ بیک وین نیڈڈ, جب ضرورت ہے تو اس کو واپس لے کے آنا تاکہ اس کا استعمال کیا جا سکے. تو اس طرح سے میموری کام کرتی ہے. یعنی دیر آر 3 پروسیسز, یعنی انکوڈنگ ہے, اسٹوریج ہے اور ریٹریول ہے. تو آج کے اس لیکچر میں ہم نے دیکھا کہ میموری کیا ہے اور اس کی ٹائپس کیا ہیں, پھر اس کی سب ٹائپس کیا ہیں, اور پھر اس کا ایک سمپلیفائڈ ورژن دیکھا کہ میموری کام کیسے کرتی ہے. تو یہیں پہ ختم کرتے ہیں, نیکسٹ انشاءاللہ بات کریں گے. اپنا خیال رکھیے گا. تھینک یو سو مچ فار واچنگ. اللہ حافظ.